बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, पाकिस्तान के खुफिया इदारों ने पाकिस्तानियों के रूप में छुपे हुए 2.5 लाख नमक हरामों को पकड़ लिया है और इदारों के अंदर काली भेड़ों के खिलाफ भी बहुत बड़ा ऑपरेशन शुरू हो गया। नाज़रीन, किस इलाके के अंदर कितने बड़े लेवल पर पाकिस्तानियों ने इनकी सहूलतकारी की, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि मशरकी पाकिस्तान बांग्लादेश ने बड़ा फैसला कर लिया कि पाकिस्तानी इसे बांग्लादेश नहीं बल्कि मशरकी पाकिस्तान समझें। कोई किसी किस्म का वीजा नहीं होगा। भारत के साथ तमाम तर मुआहदे कैंसिल करने का ऐलान कर दिया गया है। भारत के लिए बहुत बुरी खबर आ रही है। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज था वो ये था कि गुज़िश्ता बहुत अरसे से जब से नमक हरामों के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया कि इन्हें कहा जी कि आपने वापस जाना है, तो उसके बाद से पाकिस्तान के अंदर मौजूद वो खानदान जिनके साथ इन्होंने रिश्तेदारियां की, जिनको बेटियां दी या फिर जिनसे रिश्ते लिए, वहां पर इन्होंने बड़ी गेम खेली और इदारों के अंदर छुपे हुए जो काली भेड़े हैं उन्होंने अंदाजा ही नहीं था कि ये पाकिस्तान को कितने बड़े लेवल पर नुकसान पहुंचाने जा रहे हैं। और नाज़रीन, अब पाकिस्तान में नादरा ने एक ऐसा सॉफ्टवेयर बनाया है कि जो पाकिस्तानियों के रूप में छुपे हुए अफगानियों को तलाश करने में कामयाब हुए। नाज़रीन, सिर्फ कोयटा के अंदर 40,000 जो है वो लोग हैं जिनको 2 नंबर शनाख्ती कार्ड जारी किए गए और खानदानों के अंदर जो है वो उनको ऐड किया गया। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, यही वो लोग हैं जिन्होंने गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान के जो ये पासपोर्ट्स और आईडी कार्ड्स हासिल किए और उसके बाद पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा बदनामी का धब्बा बने हुए हैं। सूरत हाल इस वक्त नाज़रीन काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन इसलिए है क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान बड़ी तादाद में अफगानियों को मुल्क से निकाल रहा है और ये लोग जो हैं वो बिल्कुल मुतमईन है कि हमारे खिलाफ तो कोई कार्रवाई होनी नहीं क्योंकि हमने इंतजाम पक्के किए हुए हैं। लेकिन गुमनाम हीरोज ने बिल आखिर 2.5 लाख जो है वो पकड़ लिए हैं। ज्यादातर जो है कोयटा, चमन, पश्तीन के इलाकों से वो लोग हैं जिनको जो आईडी कार्ड्स हैं वो बनवा के दिए गए। अब वो सारे के सारे आईडी कार्ड कैंसिल कर दिए गए और इनकी गिरफ्तारियां शुरू कर दी गई हैं। बड़ी तादाद में काली भेड़ें पकड़ी गई इदारों के अंदर जिन्होंने करोड़ों रुपया लेकर ये 2 नंबर काम किए हैं। इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और बुरी खबर भारत के लिए है। भारत के लिए खैर आजकल बुरी खबरों का सिलसिला जारी है। ताजिकिस्तान से ये सिलसिला शुरू होता है कि वहां से उनकी जो एनी एयर बेस है जहां पे $100 मिलियन उन्होंने खर्च किया, वहां से किक आउट कर दिया गया। स्ट्रेटेजिक धचका इसको आलमी सतह पे भारत के लिए करार दिया जा रहा है। और तो और नाज़रीन, कल मैंने आपको बताया जिस तरह से इन्होंने कहा जी कि आर्मीनिया के लिए हम जो है वो 12 जहाज इनको देने जा रहे हैं SU-30 और ये जनाब $3 बिलियन का हमारा सौदा हो रहा है। तो वो उनके डिफेंस मिनिस्टर ने कहा जी कि हमारा तो कोई सौदा नहीं इनके साथ हो रहा, हमने तो कोई इस तरह की डील नहीं की, हम तो राफेल तैयार खरीदने जा रहे हैं फ्रांस के साथ, उनके साथ हमारी डील हुई है। तो वहां पे भारत को मुंह की खानी पड़ी। अब दूसरी जानिब नाज़रीन जो सबसे बड़ा धचका इनको लग रहा है वो ये है कि बांग्लादेश, जिसको अरसा दराज से पिछले 50 साल से इन्होंने अपनी कॉलोनी समझा हुआ था, वहां पे इनकी मर्जी की रजीम मौजूद थी। शेख मुजीबुर रहमान से लेकर अभी तक उसकी बेटी शेख हसीना वाजिद जो है वहां तक तमाम तर जो है वो मोहरे इनके हाथ के अंदर थे। लेकिन अब वहां पे प्रो पाकिस्तानी गवर्नमेंट आ चुकी है और केयर टेकर गवर्नमेंट में डॉक्टर यूनुस है, उन्होंने तो चाइना के अंदर खड़े होकर ने कहा था जी कि ये चिकन नेक जो है, ये सिलिगुड़ी कॉरिडोर जो है, इसको अगर हम चाइना से जो है वो जोड़ दें तो बे ऑफ बंगाल है उसको हम इन 7 सिस्टर रियासतों को फराहम कर देंगे कि वो समुद्र तक रसाई हासिल करें और तरक्की करें, चाइना के साथ ट्रेड करें, बांग्लादेश के साथ ट्रेड करें। और तो और नाज़रीन बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जिनके ऊपर बांग्लादेश का दावा है। तो पाकिस्तान ने कहा जी कि बांग्लादेश के वो इलाके हासिल करने में हम उनकी मदद करेंगे। अब हुआ यह है कि पाकिस्तान का वहां पे असर और सूख इतना ज्यादा हो चुका है कि भारत ये कह रहा है कि 1971 को जो कुछ हमने पाकिस्तान के साथ किया था, पाकिस्तान ने बिल्कुल खामोशी के साथ उससे बड़ा बदला हमसे लिया है बांग्लादेश के अंदर रजीम चेंज करके। और न सिर्फ रजीम चेंज की है बल्कि वहां पे जमात इस्लामी जो है वो पूरी ताकत के साथ इक्तदार में आ रही है। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि पाकिस्तान की एयरबेस वहां पे बनना, पाकिस्तान की JF-17 थंडर तैयार है, यहां तक कि कल मैंने आपको बताया कि जो जना क्लास फ्रीगेट है वो स्टेल्थ मिसाइलों के साथ वो ले रहा है पाकिस्तान से। और नाज़रीन इसके साथ ही जो बड़े दिफाई मुआहदे करके बांग्लादेश जो है वो बड़ा इस वक्त ताकत के साथ खड़ा है।
بنگلہ دیش کی ناظرین سیدہ رضوانہ سلطان جو ہے وہ انہوں نے ایک بڑا بیان دیا. یہ وزیر ماحولیات ہیں ان کی. انہوں نے کہا جی کہ پاکستان پہلے تو ہمارے جو انیشلی یہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی سیاستدان ہیں بنگلہ دیش کے جو پاکستان کے وہ بغیر ویزوں کے ایک دوسرے کے ممالک میں آ سکتے ہیں, کوئی ویزا نہیں ہے. دوسرا انہوں نے کہا جی پاکستانی محبت اتنی زیادہ کرتے ہیں پاکستانیوں اور بنگلہ دیشی جو عوام ہے, چونکہ ہم ایک ہی تھے 1971 میں, ایک ہی پاکستان تھا, ایک ہی مطلب مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان. اب جو ہے انہوں نے کہا اس کو مشرقی پاکستان ہی سمجھا جائے, یعنی پاکستانی جو ہیں وہ اسے اپنا گھر ہی سمجھے, مشرقی پاکستان سمجھے. اب ان کے لیے کوئی ویزا نہیں ہوگا. ان قریب ناظرین پاکستان اور بنگلہ دیش کی جو ڈائریکٹ فلائٹس شروع ہو رہی ہیں اور اس میں فلائٹس بلکہ سٹارٹ ہو چکی ہیں, تو ڈائریکٹ فلائٹس میں کوئی ویزا نہیں ہوگا, نہ بنگالیوں کے لیے نہ پاکستانیوں کے لیے. یہ بھارت کے لیے بہت بڑا دھچکا ہے, کیونکہ انہوں نے پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان نفرتیں پھیلانے میں جتنا کردار ادا کیا ہے, جتنا پیسہ انہوں نے 1971 میں خرچ کیا تھا, اور ابھی جو ہے جو انہوں نے وہاں پہ محنت کی عرصہ دراز سے, اب وہ ساری کی ساری محنت ان کی ضائع ہو چکی ہے. اب خود ناظرین انہوں نے جو ان کا یوں کہہ لیجئے کہ جس طرح سے پاکستان کا GHQ ہے, اس طرح سے انہوں نے وہاں پہ پاکستان کی جو تصویر لگی ہوئی تھی جس میں جنرل نیازی جو ہیں وہ سرنڈر کر رہے تھے, وہ 1971 میں جو انہوں نے وہ وار ٹرافی کے طور پہ وہ تصویر لگائی ہوئی تھی. تو اب جو ہے انہوں نے وہ تصویر اتاری ہے وہاں سے, اور تصویر اتار دی ہے اس وجہ سے کیونکہ بھارت کو وہ جو شکست ہے وہ جو انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا تھا اس سے ڈبل طاقت کے ساتھ وہ واپس آ چکا ہے. تو ناظرین پاکستان کا جو سرپرائز ہے وہ جاری ہے. ابھی خبر یہ آ رہی ہے کہ ٹریڈ کے حوالے سے جتنی بھی ان کے ساتھ ڈیلیں تھیں وہ پاکستان کی وجہ سے جو بنگلہ دیش ہے اس نے خارج کر دی ہیں, کینسل کر دی. انہوں نے کہا جی ان کے ساتھ ہمارا کوئی معاہدہ نہیں, آگے ہم ان کے ساتھ نہیں چلیں گے. ناظرین اس وقت بنگلہ دیش کے اندر مکمل طور پہ پاکستان کی جانب سے بھارت کو سرپرائز کرنے کی تیاریاں, یہاں تک کہ ناظرین چکن نیک جو ہے وہ توڑنے کے حوالے سے اس وقت پاکستان اور بنگلہ دیش بڑا سیریسلی اقدامات اٹھانے کی جانب بڑھ رہے ہیں. بھارت کی جانب سے اگر کوئی ہنکی پھنکی کی گئی, پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کی گئی, تو سمجھیے گا کہ یہ 7 سسٹر ریاستیں اس کے ہاتھ سے نکل جائیں گے. اس وقت ویسے بھی ناگالینڈ ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہے. ناگالینڈ میں آپ کو پتا ہے کہ اتر پردیش تک یہ معاملات پہنچے ہوئے ہیں, اور وہاں پہ اس وقت فورسز جو ہیں بھارتی فورسز ان کا داخلہ تک بند ہو چکا ہے. وہاں پہ ان کی فوج سے اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ چھین کر جو وہاں پہ آزادی پسند گروپ ہیں وہ ان کے اوپر بہت بڑے اٹیک کر رہے ہیں. مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر حالات ان کے ہاتھ سے نکل رہے ہیں. تو بھارت جو ہے وہ ہر طرف سے گھرا ہوا ہے, لیکن اس کے باوجود شرارت بازی سے باز نہیں آ رہا. مودی کو اندازہ نہیں ہے کہ وہ کس آگ سے کھیل رہا ہے. پاکستان اب وہ پاکستان نہیں ہے. اس کے تجزیہ کار اسے سمجھا رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ بندے کے پتروں کی طرح رہو, پاکستان کے ساتھ ٹریڈ کرو, پاکستان کے ساتھ دوستی سے رہو, پاکستان کے ساتھ جنگ لڑو گے تو تمہارا کچھ نہیں بچے گا. پاکستان اب وہ نہیں رہا. پاکستان نے تمہیں اسٹڈی کیا ہے, تمہاری تمام تر حرکتیں, چانکیا کی تمام تر چالوں کو پاکستان نے اسٹڈی کر کے جو تمہیں سرپرائزز دیے. بالاکوٹ اٹیک کے بعد تمہیں عقل آ جانی چاہیے تھی. اس کے بعد انہوں نے پہلگام کا فاسٹ فلیگ آپریشن کیا, پھر پاکستان نے ان کو سرپرائز دیا. ابھی سندور انہوں نے سٹارٹ کر دیا. سندور کے اندر جو ان کو مار پڑی ہے, آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پھر ان کو دھو دیا. انہوں نے کہا جی کہ 7 نہیں 8 طیاروں کو پاکستان نے ہٹ کیا, ایک کو شدید نقصان پہنچا اور 7 گرے. یعنی آپ یوں کہہ لیجئے کہ ہر گزرتا ہوا دن بھارت کے لیے شرمندگی اور ہزیمت کا باعث بن رہا ہے. لیکن اس کے باوجود اس بے وقوف بنیے کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا کر رہا ہے. اگر یہ پاکستان کے ساتھ کوئی مس ایڈونچر کرتا ہے تو ناظرین آپ یاد رکھیے گا کہ بھارت جو ہے وہ پھر یہ نہیں رہے گا. اس کے ٹکڑے ہوں گے اور ایک نہیں متعدد ٹکڑے آپ کو نظر آئیں گے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.